अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 25 फरवरी 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 14 शाबान 1445 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। हरियाणा के वज़ीर आला मनोहर लाल खट्टर और हिंदुस्तान के बल्लेबाज शेखर धवन ने आज इतवार की सुबह गुरुग्राम मैराथन 2024 को झंडी दिखाकर रवाना किया। इवेंट के दौरान तमाम उम्र और महारत की सतह के हौसला अफजाई करने वाले रनर सड़कों पर निकल आए, जिसने पूरे शहर में जोश व जज्बे और अज़्म का इजहार किया। गुरुग्राम मैराथन 2024 में तकरीबन 40,000 लोग हिस्सा लिए हैं, ताकि 5 किलोमीटर से लेकर पूरे 42 किलोमीटर तक के फासलों को अबूर किया जा सके। इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। What are we running after? What is it that we want our children to be? We found the answers at MS Education Academy as we integrate ethical values with modern education. MS Education Academy, preparing world-worthy individuals. Please click the link given in description for more details. वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज इतवार की सुबह सुदर्शन सेतु का इफ्तिताह अंजाम दिया, जो मुल्क के सबसे तवील केबल से बना पुल है, जो 2.5 किलोमीटर लंबा है। गुजरात में ओखा मेनलैंड और बेट द्वारका को जोड़ता है। इस पुल को जो पहले सिग्नेचर ब्रिज के नाम से जाना जाता था, इसका नाम बदलकर सुदर्शन सेतु रख दिया गया है। बेट द्वारका ओखा बंदरगाह के करीब एक जजीरा है, जो द्वारका शहर से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर है, जहां लॉर्ड कृष्ण का मशहूर द्वारका धीश मंदिर वाक़ है। सुदर्शन सेतु हिंदुस्तान का सबसे लंबा केबल वाला पुल है, जो ओखा मेनलैंड और गुजरात के बेट द्वारका जजीरे को जोड़ता है। पुल के इफ्तिताह के मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ गुजरात के वज़ीर आला भूपेंद्र पटेल भी मौजूद थे। पुलिस ने उत्तराखंड के हल्द्वानी के बनफुलपुरा में इन्हदामी कार्रवाई में जमीनबोज किए गए मदरसे व मस्जिद के नाजिम अब्दुल मलिक को दिल्ली से गिरफ्तार किया है। हज़रत के हल्द्वानी में अक़लियतों के खिलाफ एक तरफा कार्रवाइयों और मज़ालिम पर सख्त तनक़ीद का सामना कर रही उत्तराखंड पुलिस ने मुनहदिम किए गए मदरसा व मस्जिद के नाजिम को ही तशद्दुद का मुबैना मास्टरमाइंड करार दिया। हालांकि इस तशद्दुद के नतीजे में अक़लियती तबके के 6 अफराद पुलिस की अंधाधुन फायरिंग में शहीद हो चुके हैं। हालांकि अब्दुल मलिक के वकला ने हल्द्वानी की सेशन अदालत में इनके लिए पेशगी ज़मानत की दरख्वास्त दाखिल कर रखी है। वकला ने अदालत को बताया था कि इनके मौक्किल वाक़े के दिन इलाके में मौजूद नहीं थे। इस पेशगी ज़मानत की अर्जी में अब्दुल मलिक के दिल्ली के पते का भी जिक्र किया गया था। इसके बाद उत्तराखंड पुलिस फौरी तौर पर दिल्ली के पते पर पहुंची और इन्हें गिरफ्तार कर लिया। अब इत्तलात है कि इन्हें उत्तराखंड ले जाया जा रहा है। हज़रत के अब्दुल मलिक ने ही मदरसे की तामीर कराई थी और इस मामले में उत्तराखंड हाई कोर्ट में अर्जी ज़ेर-इल्तवा होने के बावजूद मदरसा और मस्जिद पर बुलडोज़र चला दिया गया था। इनकी अहलिया सफ़िया मलिक ने इन्हदामी कार्रवाई के खदशे के पेश नज़र ही हाई कोर्ट से रुजू भी किया था, जहां मामला ज़ेर समाअत था कि इसी असना में मदरसे व मस्जिद को मुनहदिम कर दिया गया। इन्हदामी कार्रवाई के नतीजे में तशद्दुद फूट पड़ा और पुलिस की फायरिंग के नतीजे में 6 मुसलमान शहीद हो गए, लेकिन पुलिस ने इसके बाद इंतकामी कार्रवाई शुरू कर दी, जिसकी वजह से अक़लियती तबके के हज़ारों अफराद खौफ व दहशत की वजह से नकल मकानी कर चुके हैं। अब तक अक़लियती तबके के 78 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका। आसाम की हिमांता बिस्वा शर्मा हुकूमत के जरिए मुसलमानों की शादी और तलाक रजिस्ट्रेशन एक्ट को मनसूख करने पर समाजवादी पार्टी के रुकने पार्लियामेंट ST हसन ने सख्त रद्दमल का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि मुसलमान कुरान के हुक्म पर ही चलेगा, कोई भी हुकूमत कितने भी कानून बना ले। ST हसन ने कहा कि क्या मुसलमानों से ये कहा जाएगा कि निकाह मत करो, कोई दूसरा तरीका इस्तेमाल करो? क्या हिंदुओं से कहा जाएगा कि लाशों को सुपुर्द आतिश मत करो, दफन कर दो? हर मजहब के अपने रसूम व रिवाज हैं और वो इसे हज़ारों साल से मानते चले आ रहे हैं और मानते रहेंगे। ST हसन ने कहा कि इसीलिए मैं कह रहा हूं कि कोई भी सरकार कोई भी कानून बना ले, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मरकजी हुकूमत ने 1 जुलाई 2024 से तीनों नए फौजदारी क़वानीन को लागू करने का नोटिफिकेशन जारी किया है। तीनों नए फौजदारी क़वानीन इंडियन पैनल कोड, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड और एविडेंस एक्ट की जगह लेंगे। तीनों नए फौजदारी इंसाफ के बिल को सदर द्रौपदी मुर्मू ने दिसंबर में मंजूर किया था। इसके साथ ही ये 3 नए बिल कानून बन गए हैं। इसमें इंडियन जुडिशल कोड, इंडियन सिविल कोड और इंडियन एविडेंस एक्ट शामिल हैं। नोटिफिकेशन के इजरा के बाद अब ये तीनों नए फौजदारी क़वानीन पुराने क़वानीन की जगह ले लेंगे। इन तीनों क़वानीन का बुनियादी मकसद मुल्क में फौजदारी निज़ाम इंसाफ को तब्दील करना है, जो बरतानवी दौर के क़वानीन पर चल रहा था। इस नए कानून में बगावत, तकरीबी सरगर्मियाँ, खुद मुख्तारी या इत्तेहाद को ख़तरे में डालने वाले जराइम, अलाहिदगी पसंद सरगर्मियों जैसे जराइम को गद्दारी के ज़ुमरे में शामिल किया गया है।
اس نئے قانون کے تحت اگر کوئی زبانی یا تحریری یا علامتی طور پر ایسی سرگرمیوں کو فروغ دیتا یا اتحاد و سالمیت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے لیے عمر قید کی سزا ہے۔ اس کے علاوہ ان نئے قوانین میں موب لنچنگ یعنی جب 5 یا اس سے زیادہ لوگوں کا گروپ ذات پات یا برادری وغیرہ کی بنیاد پر ایک ساتھ مل کر کسی ایک کو مارتے ہیں تو اس گروپ کے ہر رکن کو عمر قید کی سزا دی جائے گی۔ تاہم حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ ٹرکر سے کیے گئے وعدے کے مطابق گاڑیوں کے ڈرائیورز کی جانب سے ٹکر مار کر بھاگنے یا ہٹ اینڈ رن کیسوں سے متعلق شخص پر عمل نہیں ہوگا۔ ٹرک ڈرائیورز نے اس شخص کے خلاف احتجاج کیا تھا۔ عام آدمی پارٹی دہلی میں 4 لوک سبھا نشستوں سے مقابلہ کرے گی اور کانگریس 3 حلقوں میں امیدوار ٹھہرائے گی۔ دونوں جماعتوں نے قومی دارالحکومت گجرات، گوا اور ہریانہ کے لیے نشستوں کی تقسیم کے معاہدے کا اعلان کرتے ہوئے یہ بات بتائی۔ عام آدمی پارٹی جنرل سیکرٹری تنظیم سندیپ پاٹھک نے کہا کہ اپنے سیاسی مفادات کو درکنار کرتے ہوئے پارٹی نے کانگریس کے ساتھ اتحاد کیا ہے کیونکہ اس کا ماننا ہے کہ ملک اہم ہے اور پارٹی کو ثانوی حیثیت حاصل ہے۔ کانگریس اور عام آدمی پارٹی انڈیا اتحاد میں شامل ہیں۔ آنے والے عام انتخابات میں بی جے پی سے مقابلہ کرنے کے لیے اپوزیشن جماعتوں نے یہ اتحاد تشکیل دیا ہے۔ سینئر بی جے پی لیڈر اور مرکزی وزیر ہردیپ سنگھ پوری نے ان دونوں جماعتوں کے درمیان اتحاد کو موقع پرست قرار دیا۔ اتر پردیش میں پیپر لیک ہونے کے دعووں اور پھر امیدواروں کے مظاہروں کے سامنے آخرکار ریاستی حکومت کو جھکنا پڑا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے 17-18 فروری کو ہوئے پولیس بھرتی امتحان کو منسوخ کرنے کا حکم دے دیا۔ حکومت نے پورے معاملے کی ایس ٹی ایف سے جانچ، پرچہ لیک میں ملوث افسران اور ایجنسیوں کے خلاف کارروائی، 6 ماہ میں دوبارہ امتحان کرانے اور مراکز تک آنے جانے والے امیدواروں کو روڈ ویز کی بسوں میں مفت سفر کی سہولت کی یقین دہانی کرائی ہے۔ پولیس بھرتی بورڈ کی جانب سے 7,000 کانسٹیبل کی بھرتی کے لیے کرائے گئے امتحان کے دوران ایس ٹی ایف اور پولیس نے 200 سے زائد امیدواروں کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا تھا، جس کے بعد پرچہ لیک ہونے کا الزام عائد کیا جانے لگا، لیکن حکومت نے اس سے انکار کرتے ہوئے پرچہ لیک کرنے کا الزام عائد کرنے والوں سے ثبوت دینے کا مطالبہ کیا۔ حکومت کے اس رویے سے ناراض ہزاروں امیدواروں نے دارالحکومت لکھنؤ اور دیگر مقامات پر دوبارہ امتحان کرانے کا مطالبہ کرتے ہوئے مظاہرہ شروع کیا۔ پرچہ لیک معاملے میں کانگریس لیڈر پرینکا گاندھی، راہل گاندھی کے علاوہ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے امیدواروں کی حمایت میں ٹویٹ کیے، جس کے بعد یوگی حکومت نے ایک بڑا فیصلہ لیتے ہوئے پولیس کانسٹیبل بھرتی کے امتحانات کو منسوخ کر دیا۔ چیف الیکشن کمشنر راجیو کمار نے لوک سبھا انتخابات کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے آج تمل ناڈو کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے چنئی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو اپنے انتخابی منشور میں وعدے کرنے کا حق حاصل ہے۔ اسی طرح ووٹروں کو بھی پارٹیوں کی طرف سے کی گئی یقین دہانیوں کی تکمیل کے بارے میں جاننے کا مکمل حق ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو چوکس رہنے اور نقد رقم اور مفت تقسیم روکنے کی ہدایت بھی دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمل ناڈو میں زیادہ تر سیاسی جماعتوں نے ایک ہی مرحلے میں انتخابات کا مطالبہ کیا ہے۔ الیکشن کمیشن بہت سنجیدہ ہے اور تمام ڈسٹرکٹ کلیکٹرز اور تمام انفورسمنٹ ایجنسیوں کو ہدایت دی گئی ہے کہ ہم کرپشن فری الیکشن چاہتے ہیں، ہم آزادانہ، منصفانہ اور شفاف انتخابات چاہتے ہیں۔ لالچ سے پاک ہمارا مطلب ہے کہ انتخابات میں پیسے کا غلط استعمال برداشت نہیں کیا جائے گا۔ آسام حکومت نے ریاست کے مسلم شہریوں کی شادی اور طلاق کے رجسٹریشن سے متعلق 89 سال پرانے قانون کو منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس پر آسام میں آل انڈیا یونائٹڈ ڈیموکریٹک فرنٹ کے سربراہ مولانا بدر الدین اجمل نے کہا کہ حکومت شادی اور طلاق رجسٹریشن ایکٹ کو منسوخ کر کے مسلمانوں کو مشتعل کرنا چاہتی ہے۔ مسلمان ناراض نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے ذریعے ریاستی حکومت یکساں سول کوڈ لانا چاہتی ہے۔ قانون کو منسوخ کرنا حکومت کا پہلا قدم ہے اور ایسا کرنے سے بی جے پی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ بدر الدین اجمل نے کہا کہ ہم انتخابات کے بعد اس معاملے پر احتجاج کریں گے، اس معاملے پر بات ہوگی لیکن ابھی نہیں۔ انتخابات کے بعد فی الحال ہم خاموش رہیں گے۔ قاضی لوگ بھکاری نہیں ہیں اور حکومت سے کوئی 1 روپیہ بھی نہیں لے رہے ہیں۔ تمل ناڈو کے شہر چنئی میں کار چوری کی رپورٹ لکھوانے گئی ایک مسلم خاتون کے ساتھ پولیس اہلکار نے بدتمیزی سے پیش آیا۔ تھانے میں ہیڈ کانسٹیبل پر خاتون سے چھیڑ چھاڑ کا الزام عائد کیا گیا۔ متاثرہ کے مطابق افسر نے کہا کہ تم برقع ہٹاؤ، تمہارا خوبصورت چہرہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وہ گاڑی کی چوری کی شکایت کی اپڈیٹ لینے کے لیے پولیس اسٹیشن گئی تھی، تبھی افسر نے ان کے ساتھ نازیبا سلوک کیا۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اس ہیڈ کانسٹیبل کو معطل کر دیا گیا۔ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کے مطابق خاتون کی گاڑی 14 فروری کو چوری ہو گئی تھی۔ اس نے اس سلسلے میں متعلقہ تھانے میں رپورٹ درج کرائی تھی۔ بعد میں پولیس نے اس کا
गाड़ी को बरामद कर लिया था, लेकिन हेड कांस्टेबल ने खातून से कहा कि अगर इसे गाड़ी चाहिए तो इसको अदालत जाना पड़ेगा, जिसकी वजह से खातून परेशान होकर रोने लगी और गाड़ी देने की इल्तिजा करने लगी। इस पर पुलिस वाले ने कहा कि तुम रोते हुए खूबसूरत लग रही हो, ऐसा काम करो तुम अपना बुर्का हटा दो, ये तुम्हारे खूबसूरत चेहरे को ढांप रहा है। परेशान खातून को पुलिस वाले की बात अच्छी नहीं लगी, इसने हेड कांस्टेबल के खिलाफ केस दर्ज कराया। ये मामला फौरन सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इसके बाद पुलिस ने खातून की शिकायत पर कार्रवाई की। पुलिस हेड कांस्टेबल को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया। आंध्र प्रदेश में तेलुगु देशम और जनसेना इत्तेहाद ने आंध्र प्रदेश असेंबली इंतखाबात के लिए 118 असेंबली हलकों पर मुश्तमिल उम्मीदवारों की पहली मुश्तरका फहरिस्त जारी की है। दोनों जमातों में नशिस्तों की तकसीम पर मुफाहिमत हो चुकी है। तेलुगु देशम की फहरिस्त में नारा लोकेश और NMD फारूक शामिल हैं। वायएसआर और कांग्रेस को 2024 के असेंबली इंतखाबात में इख्तिदार से बेदखल करने तेलुगु देशम और जनसेना पार्टी ने एक दूसरे से सियासी इत्तेहाद किया है। इस इत्तेहाद में बीजेपी की भी शमूलियत के इम्कानात हैं। उम्मीदवारों का ऐलान करने और दोनों जमातों के दरमियान नशिस्तों की तकसीम के लिए सदर तेलुगु देशम एन चंद्रबाबू नायडू और सदर जनसेना पवन कल्याण ने एक दूसरे से कई मरतबा मुलाकात की है, जिसके बाद ताहाल 128 असेंबली हलकों पर दोनों जमातों के दरमियान इत्तेफाक राय पैदा हुआ है। रियासत तेलंगाना में महकमा सिविल सप्लाईज ने 500 रुपये गैस सिलेंडर स्कीम के लिए रहनुमा खतूत जारी करके स्कीम की अमलावरी के ताल्लुक से अवाम में मौजूद बेचैनी को दूर कर दिया है। मरकजी हुकूमत जिस तरह पकवान गैस पर सब्सिडी जारी करती है, वही तरीक़ेकार इख्तियार करने का फैसला किया गया। स्कीम के अहल घरेलू सारिफिन को गैस सिलेंडर हासिल करते वक्त जुमला 955 रुपये अदा करना होगा। बाद में हुकूमत सारिफिन के बैंक खातों में 455 रुपये जमा करेगी। स्कीम के वही लोग अहल हैं जिन्होंने प्रजापालना प्रोग्राम में दरख्वास्तें दाखिल की और जिनके पास सफ़ेद राशन कार्ड मौजूद हैं। स्कीम के अहल अफराद खानदान की जानिब से गुज़श्ता 3 साल से कितने सिलेंडर्स इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका जायज़ा लेते हुए सिलेंडर सरबराह करने का फैसला किया गया है और इसी हिसाब से पकवान गैस सिलेंडर्स की सब्सिडी फराहम की जाएगी। सिविल सप्लाईज अहदेदारों ने बताया कि इस स्कीम के लिए 40 लाख अफराद अहल करार पाए हैं। अहदेदारों ने बताया कि इस स्कीम के लिए तमाम तैयारियां कर ली गई है। डीलर से भी तबादला ख्याल किया गया है। अहल खानदान की जानिब से 3 साल तक इस्तेमाल की गई पकवान गैस का हिसाब करते हुए सालाना औसतन 3 या 5 सिलेंडर्स की सब्सिडी फराहम करने का फैसला किया गया है। अहदेदारों ने बताया कि रियासत में 1 करोड़ 20 लाख गैस कनेक्शन है, जिनमें 90 लाख अफराद के पास राशन कार्ड्स हैं। रियासत में उज्ज्वला स्कीम के तहत मरकजी हुकूमत तकरीबन 10 लाख खानदान को माहाना 300 रुपये सब्सिडी दे रही है। इन्हें भी महालक्ष्मी स्कीम के इस्तेफादा कुनंदगान में शामिल करने की इत्तलात है। ग्रेटर हैदराबाद में बीआरएस पार्टी को एक और सियासी झटका लगा है। डिप्टी मेयर श्रीलता रेड्डी और इनके शौहर शोभन रेड्डी, जो बीआरएस लेबर शोबे के रियासती सदर थे, दोनों ने बीआरएस से मुस्तफी होने का फैसला किया और अपना मकतूब इस्तीफा बीआरएस के सरबराह केसीआर को रवाना कर दिया। मौसूख ज़राए से पता चला है कि बीआरएस के मजीद कई कॉरपोरेटर्स पार्टी से मुस्तफी होने की तैयारी कर रहे हैं। लोकसभा इंतखाबात से कबल फिर एक मरतबा बीआरएस पार्टी में उथल पुथल देखी जा रही है। पार्टी के कई कायदीन कांग्रेस और बीजेपी से राब्ता बनाए हुए हैं। चंद दिन कबल डिप्टी मेयर श्रीलता रेड्डी अपने शौहर के साथ चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से इनकी क़यामगाह पर मुलाकात की थी, जिसके बाद से ही अफवाहें गश्त कर रही थी कि वो बीआरएस से मुस्तफी होकर कांग्रेस में शामिल हो जाएंगी। दोनों मियाँ बीवी ने अपने मकतूब इस्तीफे में केसीआर को बताया कि बीआरएस के हकीकी कारकुनों को पार्टी में अहमियत नहीं दी जा रही है। मसाइल पर तबादला ख्याल करने की कोशिश की गई, मगर पार्टी क़यादत ने कभी मुलाकात के लिए वक्त नहीं दिया और ना ही हमारी कोई बात सुनी, जिससे दिलबर्दाश्ता होकर वो पार्टी से मुस्तफी हो रहे हैं। मौसूख ज़राए से पता चला है कि डिप्टी मेयर श्रीलता रेड्डी हल्के लोकसभा सिकंदराबाद से कांग्रेस टिकट की दावेदार हैं। कांग्रेस पार्टी हाईकमान से ग्रीन सिग्नल मिलने के बाद ही उन्होंने बीआरएस पार्टी से इस्तीफा दिया है। ग्रेटर हैदराबाद में बीआरएस के कई कॉरपोरेटर्स पार्टी क़यादत से नाराज हैं और कांग्रेस से राब्ते में हैं। बहुत जल्द 20 से ज़्यादा बीआरएस के कॉरपोरेटर्स कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अहदेदारों को हिदायत दी है कि वो धरानी पोर्टल में ज़ेर-ए-इल्तवा दरख्वास्तों की फौरी यकसुई करें। मार्च के पहले हफ्ते के अंदर तमाम तहसील दफातर में इनकी यकसुई के लिए मुनासिब इक़दाम करें। उन्होंने अहदेदारों को हिदायत दी कि वो धरानी पोर्टल की खामियों का जायजा लेने वाली कमेटी की सिफारिशों और तजावीज़ के मुताबिक ज़ेर-ए-इल्तवा दरख्वास्तों की यकसुई के लिए ज़रूरत के मुताबिक गाइडलाइंस तैयार करें। रियासत भर में धरानी पोर्टल से मुतालिक 2,45,000 से ज़ायद केसेस ज़ेर-ए-इल्तवा हैं। पहले मरहले के तहत इन तमाम केसों को फौरी हल करने के लिए क्या राहें तलाश की जा सकती है, इस सिलसिले में चीफ मिनिस्टर ने अहदेदारों से मुशावरत की। मार्च के पहले हफ्ते के अंदर इन तमाम दरख्वास्तों की यकसुई की कोशिश करें। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने सेक्रेटरीट में धरानी पोर्टल पर तश्कील शुदा कमेटी के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया।
عام انتخابات کے پیش نظر حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے اسلحہ کے لائسنس کی جیو ٹیگنگ کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ متعلقہ پولیس اسٹیشنوں کے ملازمین لائسنس یافتہ اسلحہ رکھنے والوں سے فون پر رابطہ قائم کرتے ہوئے ان سے ووٹر آئی ڈی کارڈ، آدھار کارڈ اور تصویر وغیرہ طلب کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں بعض افراد نے بتایا کہ اچانک شخصی طور پر فون پر رابطہ قائم کرتے ہوئے بعض افراد خود کو ملازم پولیس ظاہر کرتے ہوئے ان سے اسلحہ لائسنس کے معاملے میں تفصیلات طلب کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس بات پر تشویش کا اظہار کیا کہ اسلحہ لائسنس سے ووٹر آئی ڈی کا کیا تعلق ہے۔ واضح ہے کہ ان دنوں آن لائن دھوکے بازوں کی جانب سے مختلف بہانوں سے شہریوں کو ٹھگ لیا جا رہا ہے۔ اسی کے پیش نظر بعض افراد نے تشویش کا اظہار کیا۔ اس سلسلے میں جب پولیس عہدیداروں سے رابطہ قائم کیا گیا تو انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ عام انتخابات کے پیش نظر لائسنس یافتہ اسلحہ کی جیو ٹیگنگ کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں اسلحہ لائسنس رکھنے والوں سے شناختی کارڈ، آدھار کارڈ، تصویر، گن لائسنس بک اور دیگر تفصیلات حاصل کی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق اسمبلی انتخابات کے موقع پر پولیس اسٹیشنوں کے ذمہ داروں کی جانب سے اسلحہ لائسنس رکھنے والوں کا ایک گروپ بناتے ہوئے ان سے تفصیلات حاصل کی گئی تھی، لیکن اس مرتبہ اس طرح واٹس ایپ گروپ کے استعمال کیے بغیر شخصی طور پر فون کے ذریعے رابطہ قائم کرنے پر لوگ شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے تھے، کیونکہ اس سلسلے میں تاحال کمشنر آف پولیس نے کسی بھی طرح کے احکامات جاری نہیں کیے ہیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ نے ریاست میں انٹر کے سالانہ امتحانات کے پرامن انعقاد کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی ہے۔ واضح ہے کہ انٹر سالانہ امتحانات 28 فروری سے 19 مارچ تک منعقد ہوں گے۔ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ نے اس سال اس امتحانات کے انعقاد کے لیے ریاست بھر میں 1521 امتحانی مراکز قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف سیکریٹری شانتی کماری نے کہا ہے کہ 28 فروری سے 19 مارچ تک منعقد شدنی امتحانات کے مؤثر طریقے سے انعقاد کے لیے ضروری اقدامات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے ضلع کلکٹر، ضلعی پولیس افسران، محکمہ تعلیم کے عہدیداران اور متعلقہ افسران کے ساتھ ٹیلی فون کانفرنس منعقد کی، جس میں انٹرمیڈیٹ اور ایس ایس سی امتحانات کی تیاری پر غور و خوض کیا گیا۔ تقریباً 9,80,000 طلبہ انٹر کے پہلے اور دوسرے سال کے امتحانات میں شرکت کریں گے۔ سینئر پارلیمنٹرین سالار ملت الحاج سلطان صلاح الدین اویسی مرحوم کے چھوٹے بھائی یوسف الدین اویسی کا حیدرآباد میں انتقال ہو گیا۔ وہ 50 سال سے زیادہ عرصے سے شکاگو میں مقیم تھے۔ مرحوم فخر ملت مولوی عبد الواحد اویسی کے فرزند سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی کے منجلے بھائی تھے۔ مرحوم اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد، اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقننہ اور برہان الدین اویسی ایڈیٹر روزنامہ اعتماد کے چاچا ہوتے تھے۔ وہ گزشتہ 50 سال سے شکاگو امریکہ میں مقیم تھے۔ یوسف الدین اویسی کی نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر احاطہ درگاہ شریف حضرت شاہ محمد حسن صاحب قبلہ ابو العلائی آغا پورے میں ادا کی جائے گی۔ ٹاسک فورس سینٹرل زون نے غیر قانونی طور پر بڑی کمپنیوں کے نقلی پروڈکٹ تیار کرنے والے 3 مقامات پر دھاوا کر کے 30 آئٹمز کو ضبط کر لیا۔ ایسٹ زون ڈپٹی کمشنر پولیس آر سریدھر اور ٹاسک فورس ڈپٹی کمشنر پولیس ایس ریشمی نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ سینٹرل زون ٹاسک فورس ٹیم نے ایک خفیہ اطلاع پر کاچی گوڑا علاقے کے ایک جنرل اسٹور پر دھاوا کیا اور راجستھان کے متوطن 29 سالہ بندار سنگھ کو گرفتار کر لیا اور اس کے قبضے سے پیراشوٹ، کھوپڑے کا تیل اور نقلی سرف ایکسل پاؤڈر اور دیگر اشیاء ضبط کر لیے۔ اس کے اقبالیہ بیان پر رچا کنڈا کے علاوہ سائبرآباد کے کاٹیدن انڈسٹریل علاقے میں دھاوا کر کے بھاری مالیت میں 30 الگ اقسام کے پروڈکٹس کو برآمد کر لیا۔